अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ऐसा इस वीडियो में क्या हुआ कि राना माफी मांगने पर मजबूर हो गए। मलिक ने बातों में फंसा कर राना को सच बोलने पर मजबूर कर दिया। नाजरीन, राना का कहना था केपी में गवर्नर राज लगा के इमरान खान का सफाया करेंगे, बस ये कहना था। नाजरीन, नदीम मलिक ने जबरदस्त शितरोल कर दी, फिर ये नहीं देखा ये कौन है। नाजरीन, जो थोड़ी बहुत कसर रहती थी वो वलीद इकबाल ने पूरी कर दी। ये इंटरेस्टिंग वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। आपके मोहब्बत का शुक्रगुजार हूं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और एक बड़ा लार्जर बेंच ने कहा कि जी अब ये नहीं हो सकता। 1996 में वदा करदा जो फैसला सुप्रीम कोर्ट ने किया था, जो कि 1994 के एक इंडियन सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक था, क्योंकि हमारा सिस्टम एक जैसा ही है, आईनी सिस्टम, उसमें आज़ादी अदलिया के हवाले से सीनियरिटी प्रिंसिपल को बहुत तरजीह दी गई थी और हुकूमती मुदाखलत को बिल्कुल बाहर रखा गया था अदलिया के मामलात से। और उसके बरअक्स मुलाकातों पर पाबंदी भी मेरी अर्ज तो सुन ले, मेरी अर्ज तो सुन ले, मेरी अर्ज सुनने नहीं, मैं ये तो तवक्को करना चाहता हूं इनसे। हालांकि इन्होंने मुझे तो यही साबित किया है कि जिन्हीं कुव्वतों ने इनकी मूछें मूंड के इनको अंदर किया था उन्हीं को अब बाप बना लिया है, और मुझे कहते हैं कि मैं झूठ के ऊपर मबनी बात कर रहा हूं। आइडियोलॉजी भी देखें अपनी कहां है और इनके बात होगी ज्यादा राना साहब। नहीं, यही तो मैं कह रहा हूं, इन्होंने सख्त बातें की, साहब के साथ किया गया था, दुरुस्त नहीं था, जुल्म किया गया था। नहीं, मैं कतई तौर पे मैं वही तो कह रहा हूं, मैं वही तो कह रहा हूं कि इसीलिए उनको आपने भी बाप बनाए रखा जी। तो आपने साल हा साल बाप बनाए रखा उनको, लेकिन ये बल्कि उनकी वजह से ही आपका वजूद है, वरना पैदा ही ना होते। ये भी एक और खुद फरेबी है। लेकिन जो चीज आपके साथ हो गई उसके बाद बाप बनाना जो है वो तो इमरान खान साहब ने साबित किया कि वो नहीं बाप बना रहे उनको। उसके बाद मैं ये आज वाली पाबंदी पे आ जाए, इस तरह नाम मैं बात कर रहा हूं, मैं प्लीज ये बताना चाहता हूं, भले ऑन एयर बात आप चला सकें या ना चला सकें, जो वज़ा करदा असूल 1996 में जजेस केस में आए थे अबाउट इंडिपेंडेंस ऑफ द जुडिशरी, उसमें लेजिटिमेट एक्सपेक्टेंसी एंड सीनियर मोस्ट की, जो कि आइन में बाद में डाला गया, जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनेंगे, उसके इनहराफ में तरमीम करके नहीं उसके इनहराफ में उनके इनहराफ में तरमीम करके नॉन सीनियर मोस्ट को चीफ जस्टिस बनाया तो वो कॉम्प्रोमाइज्ड होगा। कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के चीफ जस्टिस कॉम्प्रोमाइज इसलिए हैं कि 4 दिन पहले उन्होंने रिटायर हो जाना था, उनको 3 साल की एक और नहीं, आप कंप्रोमाइज कैरेट्स इस तरह आपकी राय हो सकती है, लेकिन मैं नहीं चाहता कि मेरे प्रोग्राम के जरिए ये कमेंट ऑन एयर जाए जी, तो मैं नहीं ये चाहता ऑन एयर जाए, लेकिन पाबंदी का जो मामला है उसके ऊपर आ जाए। मैं आपको एक बात अर्ज कर, मुलाकातों पे पाबंदी पे आ जाए। देखें, बेनजीर भुट्टो साहिबा की असेंबली को तोड़ा गया, पेशावर हाई कोर्ट ने उसको बहाल कर दिया। गुलाम इसाक जिन्होंने असेंबली को तोड़ा था, उन्होंने एक सुप्रीम कोर्ट के जज के घर जाकर उनके घर जाकर उनसे क्या पूछ रहे हैं, वो किधर बैठे, घर जाकर वो बेनजीर के पास बैठे, वो रिटायर होने वाले थे और उनको उन्होंने वफाकी मौत से ओ भाई इधर आओ ना। इमरान खान के का जो ट्वीट है, जो उसकी गुफ्तगू है, जो उसके मैसेज हैं, जो वो अपना जो है वो बाहर जो फितना फसाद फैलाना चाहता है उसको डिफेंड करो ना। बताओ ये जो ट्वीट चले, ये जो ट्वीट इसने कल किया है, ये इस उज़मा खान साहबा की मीटिंग के बाद, उसको डिफेंड करते आ जाए उसके ऊपर। इस प्रिजन वो तो आजादी इजहार का जिक्र कर रहा है, आजादी इजहार भी उसे मुझे कवर कर चुकी है हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट अपहोल्ड कर चुकी है, लेकिन उसके रद्द बदल करने के बाद जो आपने किया उसको फिर उन्होंने कहा कि ये गलत है। अदरवाइज जज ने अपहोल्ड कर लिया, जब 3 ने उसको रद्द किया तो कहते वो 3 गलत है, क्योंकि वो जो ट्वीट इमरान खान ने ये परसों उज़मा खान साहबा की मीटिंग के बाद किया है, उसको ये सामने रखें या आप रखें, उसको डिफेंड कर दें। ट्विटर तो उसका कोई और ही चलाता होगा ना, वो तो जेल में ट्विटर अकाउंट चला रहा है। इसी मुलाकात के जरिए से मैसेज आया और ट्वीट हुआ है। उस ट्वीट में जो बयान किया है, जो गुफ्तगू की है, उसको डिफेंड कर दें। लेकिन राना साहब एक चीज और ये अपना जो है, आप सियासी लोग हैं, आपने राना साहब आप जेल में डाल देता है, कोई हुकूमत गिराता है तो आपको जेल में डाल देता है, तो आपको ऐसी मुलाकातों पे बंदिश लगाना या किसी को आइसोलेशन में डालना, यही कहने लगा था, बंदिश नहीं है। राना साहब डिफेंड कर ले कि 27 दिन जो मुलाकात नहीं करवाई, क्या उनके साथ ये हुआ? फैलाने वाली एक्टिविटीज के ऊपर पाबंदी है, ये ना करें, ये रोजाना मुलाकातें करें। मैं गारंटी देता हूं इस बात की। इस काम पे ये ना करें, ये रोज मुलाकातें करें। मैं ये सवाल उठाता हूं कि ये ट्वीट क्यों आई, ये देखें, ये जस्टिफाई करें, इसको जस्टिफाई। साहब
کہ 27 دن جو ملاقات نہیں ہو سکی, کیا ان کے ساتھ ٹویٹ کو جسٹیفائی نہیں کرنا, آپ کے ساتھ 27 دن ملاقات نہ ہونے کا سچویشن آیا تھا؟ میاں نواز شریف کے ساتھ پلیٹلیٹس گرنے پر یہ سچویشن آئی تھی؟ اور میری تو بھائی 6 مہینے نہیں ملاقات ہوئی, نہ ملاقات, اور میری تو 6 مہینے نہیں ملاقات ہوئی. سن لیں, 6 مہینے میری فیملی کے 3 افراد اور 1 وکیل, اس کے علاوہ کوئی جیل کا ریکارڈ موجود ہے؟ مجھے بتائیں کون مجھ سے ملا ہے؟ تو آپ کی ملاقات ہوئی نا, میں کہہ رہا ہوں. اور مجھے یہ کہتے تھے کہ کیونکہ آپ کے اوپر نارکوٹکس کا مقدمہ ہے لہٰذا آپ کو یہ سہولت نہیں دی جا سکتی. خود تسلیم کر رہے ہیں کہ ملاقات ایک ظالمانہ فیل تھا. ولید اقبال صاحب 15 کلو ہیروئن ڈال کے کسی بندے کو ڈالنے کا مطلب یہ تھا کہ وہ آپ ڈیتھ پنشمنٹ کی طرف جا رہے ہیں, سزائے موت. تو وہ بھی ظالمانہ فیل تھا. میں ان چیزوں کو چاہتا ہوں میں کہہ رہا ہوں کہ یہ خود تسلیم کر رہے ہیں کہ ان کی ملاقات ہوئی, بتا رہے ہیں کہ 2 فیملی ممبرز اور 1 وکیل. ولی صاحب 15 کلو ہیروئن کا پرچہ ڈالنا ٹھیک تھا؟ کمال کہہ رہے ہیں آپ, 15 کلو پرچہ ڈالنا ہیروئن کا ٹھیک تھا؟ نہیں, یہ 200 کیس کرنا ٹھیک ہے؟ یہ بتائیں آپ, ان 200 کیسوں میں کون سا کیس جائے؟ نہیں ہے. تو پھر کون کہہ رہے ٹھیک ہے؟ میں تو کہہ رہا ہوں کہ آپ سیاسی لوگ راستہ نکالیں, غلط کام ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ جی ہم نے اگر ہم نے کوئی غلط چیز کی جو آپ کہہ رہے ہیں بقول آپ کے, تو میں یہ رجیم اس کو 200 سے ضرب دے رہی ہے اور پھر توقع کر رہی ہے کہ اس کے آگے کوئی ہاسٹیلٹی نہ دکھائی جائے. ایک پولیٹیکل لیڈر جو سب سے پاپولر پولیٹیکل لیڈر ہے, میں یہ کہہ رہا ہوں, یہ اس تناظر کے اندر آپ دیکھیں. کلوزنگ ون لائنر لے لیں رانا صاحب سے, پروگرام اینڈ پہ آ گیا. رانا صاحب کوئی سیاسی فضا میں تھوڑی نرمی پیدا کریں, پاکستان کو سوٹ کرے گی اگر تھوڑی نرمی پیدا کریں. سیاسی فضا میں نرمی ولید صاحب کی اپنی لیڈرشپ کے پاس. میری لیڈرشپ نے, دا پرائم منسٹر آف پاکستان 3 مرتبہ آن دی فلور آف دی ہاؤس اور 1 مرتبہ یوم آزادی پہ انہوں نے اوپن آفر کی ہے, اپوزیشن کو سامنے کہا ہے کہ آئیں بیٹھیں, تمام ایشوز کے اوپر بیٹھ کے جو ہے وہ پولیٹیکل کنسنسس کرتے ہیں, اس کا راستہ نکالتے ہیں. کیا نواز شریف عمران کو جیل میں رکھنے کے حامی ہیں؟ دیکھیں اس بارے میں انہوں نے کبھی جو ہے وہ گفتگو نہیں کی. انہوں نے کبھی بھی عمران خان صاحب کے بارے میں نہ کوئی انہوں نے یہ کہا کہ ان کو آپ جیل میں ضرور رکھیں, نہ کبھی انہوں نے کہا کہ آپ ان کو جو ہے وہ باہر نکالیں. ہاں اگر کوئی 1 مرتبہ 2 مرتبہ بات ہوئی تو وہ صرف جو لفظ اس میں وہ کہتے ہیں یہ مکافات عمل. مکافات عمل. سیاسی فضا میں تھوڑی نرمی پیدا کریں, پاکستان کو سوٹ کرے گی اگر تھوڑی نرمی پیدا کریں. سیاسی فضا میں نرمی ولید صاحب کی اپنی لیڈرشپ کے پاس. میری لیڈرشپ نے, دا پرائم منسٹر آف پاکستان 3 مرتبہ آن دی فلور آف دی ہاؤس اور 1 مرتبہ یوم آزادی پہ انہوں نے اوپن آفر کی ہے, اپوزیشن کو سامنے کہا ہے کہ آئیں بیٹھیں, تمام ایشوز کے اوپر بیٹھ کے جو ہے وہ پولیٹیکل کنسنسس کرتے ہیں, اس کا راستہ نکالتے ہیں. کیا نواز شریف عمران کو جیل میں رکھنے کے حامی ہیں؟ دیکھیں اس بارے میں انہوں نے کبھی جو ہے وہ گفتگو نہیں کی. انہوں نے کبھی بھی عمران خان صاحب کے بارے میں نہ کوئی انہوں نے یہ کہا کہ ان کو آپ جیل میں ضرور رکھیں, نہ کبھی انہوں نے کہا کہ آپ ان کو جو ہے وہ باہر نکالیں. ہاں اگر کوئی 1 مرتبہ 2 مرتبہ بات ہوئی تو وہ صرف جو لفظ اس میں وہ کہتے ہیں یہ مکافات عمل. مکافات عمل. جی ناظرین, یہ تھی آج کی ویڈیو. ناظرین آپ نے مہمانوں کی گفتگو سنی. ناظرین ابھی فیصلہ آپ نے کرنا ہے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. ناظرین یہ لوگ اتنا جھوٹ بولتے ہیں, سیاستدان کی رگ رگ میں بسا ہوا ہے جھوٹ. ناظرین جب تک یہ جھوٹ نہ بولے ان کی سیاست نامکمل. ناظرین یہ آپ کو بھی پتہ ہے فارم 47 کی حکومت کیسے ہم پر مسلط کی گئی, کیسے یہ حکومت بنائی گی. ناظرین ایسا نہیں ہونا چاہیے. ووٹ کا مطلب کیا تھا؟ ووٹ کا مطلب یہی ہے یعنی کہ جسے عوام چاہے, جسے ووٹ زیادہ دے اس کی حکومت بنتی ہے. یہ ادھر بالکل الٹا ہوا ہے اس کا. جس کو عوام نے چنا, جس کو ووٹ دی, وہ اس وقت جیل میں بیٹھا ہے. ناظرین ایسا نہیں ہونا چاہیے. پاکستان میں سیاسی انتقام چل رہا ہے. ناظرین یہ بہت بڑی جنگ ہے. جو بھی سیاستدان آتا ہے اس کا پہلا کام یہی ہوتا ہے, جو پہلے سیاستدان تھا اس کو جیل میں ڈالنا ہے. ناظرین عمران خان صاحب سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں, انہوں نے ان کو جیل میں ڈالا. ابھی ان کی حکومت آئی ہے, انہوں نے ان کو جیل میں ڈالا. ناظرین یہ سلسلہ کب رکے گا؟ نظر تو نہیں. اس میں نقصان کس کا ہے؟ نقصان ہمارا ہے, ہمارے پاکستان کا ہے. دن بدن پاکستان کی معیشت نیچے جا رہی ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. عمران خان صاحب کو بھی چاہیے ضد چھوڑ دیں, ان کے ساتھ بیٹھے, ان کے ساتھ بات کرے. آپ نے جو بھی مسائل ہیں, جو بھی
چیزیں ہیں ان کے ساتھ بیٹھے ڈسکس کرے، کچھ اپنی باتیں منوائے، کچھ ان کی مانے، ایسے ہی نظام چلے گا ناظرین، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اگر ناظرین ویڈیو پسند ہے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ آپ کی محبت کا شکر گزار ہوں۔ ایک ملتے نیو ویڈیو میں، ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔